वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कराची में न्यूक्लियर पावर प्लांट 3 का इफ्तिताह कर दिया। न्यूक्लियर पावर प्लांट के इफ्तिताह करने से बिजली की प्रोडक्शन 2200 मेगावाट तक पहुंच जाएगी। K3 बिजली घर मंसूबे से 12 रुपए फी यूनिट के हिसाब से बिजली बनाई जा रही है। चीन पाकिस्तान की दोस्ती की ये बेहतरीन मिसाल है और अब हम इंशाअल्लाह अगले मराहिल में दाखिल होंगे। माजी करीब में कुछ मुश्किलात थी, कुछ खुद पैदा करदा मुश्किलात हमने की, जिससे कि CPEC में वो तातुल का शिकार हो गया। लेकिन अब हमारी भरपूर कोशिश है कि CPEC का मंसूबा तेजी से आगे बढ़े। न्यूक्लियर पावर प्लांट K3 का मुआहदा सिर्फ चीन की मदद से मुमकिन हुआ। CPEC को भी जल्द मुकम्मल किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कराची में न्यूक्लियर पावर प्लांट 3 की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, पाकिस्तान को तवानाई की अशद ज़रूरत है। K3 मंसूबे से इस कमी को पूरा करने में मदद मिलेगी, जबकि माजी के तातुल के शिकार मंसूबों को भी आगे बढ़ाया जाएगा। मैंने एक CCTV फुटेज पूरी खैबर रोड से पुलिस लाइन की तरफ आते हुए मैंने खुद कुछ निकाल लिया है। पुलिस लाइन के अंदर हमने कैमरे अपने लगाए हुए थे, उसके जरिए हमारे पास फुटेज आ गई, चेहरा आ गया, बंदा हो गया। नेक्स्ट स्टेप उसका शनाख्त का है, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप नेटवर्क का है, उसके बाद जो उसके फैसिलिटेटर्स हैं उन तक पहुंचने का है। हमलावर पुलिस की यूनिफॉर्म में था, दहशतगर्द मोटरसाइकिल पर आया। हमने मोटरसाइकिल भी तलाश कर ली है। IG खैबर पख्तूनख्वा मौज़म शाह अंसारी का बड़ा दावा। कहा, पेशावर लाइन में धमाका करने के नेटवर्क के नजदीक पहुंच चुके हैं, एक शहीद का बदला लेंगे। इमरान खान की मुबैना बेटी टहरियान को जाहिर न करने पर नाअहली की दरख्वास्त पर समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का इमरान खान नाअहली केस की समाअत के लिए लार्जर बेंच बनाने का फैसला। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए कि इमरान खान का इतराज है कि अब पब्लिक ऑफ होल्डर्स नहीं, इलेक्शन कमीशन से कंफर्म करना है कि मौजूदा पोजीशन क्या है। इमरान खान ने एतराज उठाया तो बेंच की तश्कील नो कर दी है। इस्तीफा मंजूर करने से 4 दिन पहले देखे कहते हम सुप्रीम कोर्ट जाते हैं कि क्यों इस्तीफा मंजूर नहीं करते। जब इस्तीफा मंजूर हो गए तो धरने देने लगे कि आपने हमारा इस्तीफा क्यों मंजूर किया। और फिर ये बात कि आप बरह रास्त सड़कों में फोर्सेस को टारगेट बनाते हो, कौम के ज़हनों में फोर्सेस के खिलाफ एक नफरत बरते हो। PTI इस्तीफे मंजूर कराने के लिए 8 माह सड़कों पर धक्के खाए, जब मंजूर हुए तो फिर भी शोर डालना शुरू कर दिया। गवर्नर KP हाजी गुलाम अली की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, इलेक्शन कमीशन एक आईनी इदारा है। इमरान खान ने पेशावर हादसे पर भी सियासत की। हम 90 के बजाय 70 दिनों में इलेक्शन करवाने को तैयार हैं, लेकिन अवाम के जहन को खराब मत करें। आज आप महंगाई देख रहे हैं, जो आप आज ये अफरा तफरी देख रहे हैं, जो आज आप ये LCs के कंप्लेंट सुन रहे हैं, इस सारे का सारा मैं समझता हूं कि एक मिसमैनेजमेंट, मिस गवर्नेंस का एक नतीजा है और हमें सबक सीखना चाहिए। जितनी जल्दी हो सकेगा हम इस अपने ओरिजिनल जो फैसला था उसको रिवाइज करेंगे और हम उसको उस पर अमल दरामद करेंगे। बैंकारी निज़ाम को शरीयत के मुताबिक लाना बहुत बड़ा चैलेंज है। स्टेट बैंक और नेशनल बैंक ने सूद खात्मे से मुतालिक नजरसानी दरख्वास्तें वापस ले ली। वजीर खजाना मोहम्मद इसहाक डार का नेशनल इस्लामिक इक्तसादी फोरम से वीडियो लिंक खिताब। कहा, पाकिस्तान जल्द तरक्की करता नजर आएगा। ख्वाहिश है जितना जल्द हो सके सूद का खात्मा करें। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज की ज़ेर सदारत तंजीमी इजलास में पार्टी के बहावलपुर, बहावलनगर और रहीम यार खान से तंजीमी ओहदेदार और दीगर रहनुमाओं भी शरीक। मरियम नवाज ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि कारकुन ही जमात की असल ताकत और सरमायाकारी होते हैं। मैं अपने आप को पार्टी का कारकुन समझती हूँ। तंजीमी दौरों का मकसद मुशावरत और तजावीज़ का हसूल है।
سابق وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کو گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتاری کے بعد رات کو شیخ رشید کو میڈیکل کے لیے پولی کلینک ہسپتال منتقل کیا گیا، جہاں ان کا میڈیکل ٹیسٹ کرایا گیا۔ پولیس کے مطابق شیخ رشید کو جلد علاقہ مجسٹریٹ کی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ یہ گھروں میں داخل ہوئے، سیڑھیاں لگا کے انہوں نے دروازے توڑے، بدتمیزی کی ہے اور تمام ملازمین کو مارا ہے۔ یہ اسلام آباد کی پولیس ہے اور میں خانہ کعبہ کی چھت پہ میں نے نماز پڑھی ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، میں نے کبھی نشہ نہیں کیا۔ مجھے راولپنڈی کی حدود میں میرے گھر سے اسلام آباد پولیس کے 200 اہلکاروں نے گرفتار کیا۔ مجھے نہیں معلوم میرے اوپر کون سے مقدمات لگائے گئے۔ سربراہ شیخ رشید احمد نے گرفتاری کے بعد بیان میں کہا کہ پولیس نے دروازے توڑے اور مجھے گرفتار کیا، جبکہ مجھے کپڑے بھی نہیں پہننے دیے۔ شیخ رشید کی گرفتاری پر چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی شدید مذمت، کہا ایسی نگران حکومت تاریخ میں اس سے پہلے ہم پر کبھی مسلط نہیں ہوئی۔ سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان اس عوامی تحریک کا متحمل ہو سکتا ہے جس کی جانب ہمیں ایسے وقت میں دھکیلا جا رہا ہے جبکہ امپورٹڈ سرکار ہمارا دیوالیہ نکال چکی ہے۔ معلوم نہیں نگران حکومت کس ایجنڈے پر آئی ہے، چن چن کر ہمارے قریبی ساتھیوں کو ٹارگٹ کر کے اٹھایا جا رہا ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی نے بھی خاموشی توڑ دی، کہا نگران حکومت اگر امن و امان کو کنٹرول نہیں کر سکتی تو پھر بہتر ہے کہ گھر جائیں۔ ڈالر نے تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچنے کا نیا ریکارڈ بنا ڈالا۔ موجودہ دور حکومت میں اب تک ڈالر 90 روپے مہنگا ہو چکا ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر مزید 3 روپے 17 پیسے بڑھ کر 272 روپے کی ریکارڈ سطح پر پہنچ گیا۔ پشاور دھماکے کے بعد کے پی پولیس میں اکھاڑ پچھاڑ، ڈی آئی جی سی ٹی ڈی کو عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ سہیل خالد کو ڈی آئی جی سی ٹی ڈی خیبر پختونخوا کا اضافی چارج بھی دے دیا گیا۔ تقرر و تبادلوں میں چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا کو بھی تبدیل کر دیا گیا۔ یہ مشکل دور جو ہے یہ صرف اس وجہ سے ہے کہ میاں نواز شریف کے خلاف سازش کی گئی اور سازش کر کے ان کو 2018 میں اقتدار سے نکالا گیا اور ایک ایسے بدبخت ٹولے کو جو ہے وہ اس ملک پہ مسلط کیا گیا جس نے ملک کا یہ حشر کیا۔ یہ بدبخت انسان جو ہے یہ ایک فتنہ ہے، یہ ایک ناسور ہے اس ملک کی سیاست میں اور اس کو قوم کو ادراک کرنا چاہیے۔ ملک میں مہنگائی کا طوفان پی ٹی آئی کی نااہل حکومت کی وجہ سے ہے۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی عمران خان پر کڑی تنقید، بولے عمران خان نے آئی ایم ایف سے سخت شرائط پر معاہدہ کیا، ملک کو ڈیفالٹ سے بچانے کے لیے ہمیں مشکل فیصلہ کرنے پڑے۔ عمران خان نے جھوٹے دعوے کرنے کے سوا کچھ نہیں کیا، انہوں نے قائد نواز شریف کو سازش کر کے اقتدار سے ہٹایا۔ عمران خان ملکی سیاست کے لیے ایک فتنہ ہے۔ میرے سے وہ چیزیں پوچھے جب میں اقتدار میں تھا، اگر یہ نہ ہٹاتے پھر ہم ذمہ دار تھے۔ اگر یہ نہ سازش کر کے، یہ جو شہباز شریف اب بولتا پھرتا ہے، کیوں آپ نے سازش کی تھی کہ اگر آپ کو اتنا خوف تھا، ہماری تیاری نہیں تھی، ملک کے حالات بہت برے تھے، ہمیں رہنے دیتے۔ 1 سال، 1.25 سال، 1.5 سال رہ گیا تھا، ہم ذمہ دار تھے۔ پھر ہم اس کے ذمہ دار کیسے ہو جو آپ آ کے ملک کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے؟ ہر طرح ملک نیچے لے گئے ہیں۔ میں صرف اپنے دور حکومت کا جواب دہ ہوں، چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کا خطاب، بولے پی ٹی آئی اقتدار میں ملک ترقی کر رہا تھا لیکن پی ڈی ایم حکومت نے سب برباد کر دیا کیونکہ حکومت صرف الیکشن سے بھاگنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اگر 90 دنوں میں الیکشن نہ کرائے تو آرٹیکل 6 لگ جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے وعدہ کیا تھا خیبر پختونخوا کو سستا آٹا دیں گے، اپنے کپڑے بیچ دیں گے۔ سیلاب کے بعد کے پی کو 10 ارب روپے دینے کا کہا تھا، 1 روپیہ دینا بھی بھول گئے۔ شہباز شریف صاحب نے آج الزام لگایا خیبر پختونخوا کو سیکیورٹی کی مد میں
417 अरब रुपए मिले वो भी गायब हो गए। इसका रिजल्ट नजर नहीं आ रहा है, ये झूठ है। वो 717 अरब रुपए इसलिए नहीं मिले थे कि वो सिक्योरिटी पर लग गए। साबिक सूबाई वजीर खजाना तैमूर झगड़ा का रद्द-ए-अमल सामने आ गया। अमरीका में शरह सूद में इजाफा, शरह सूद में 0.25% तक जा पहुंचा। माहिरीन की अमरीका में रवां साल शरह सूद बुलंद तरीन सतह पर ही रहने की पेशगोई। अमरीका में मसला फ़लस्तीन के दौर में रियासती हल की हमायत कर दी। फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान खाना जंगी रोकना अव्वलीन तरजीह है। खित्ते में क़याम अमन और 2 रियासती हल का फार्मूला तैयार करना होगा। दोनों फरीकों की जानिब से जंगबंदी और एतमाद की फ़िज़ा कायम करने का इंतज़ार रहेगा। अमरीकी वज़ारत ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन की मकबूजा बैतुल मक़दिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने सीनियर और जूनियर सिलेक्शन कमेटियों का ऐलान कर दिया। हारून रशीद की सरबराही में सीनियर सिलेक्शन कमेटी में 3 अरकान शामिल किए गए। 5 रुकनी जूनियर सिलेक्शन कमेटी की सरबराही कामरान अकमल के सुपुर्द कर दी गई। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मुताबिक हारून रशीद की सरबराही में कौमी सीनियर सिलेक्शन कमेटी में कामरान अकमल, मोहम्मद समी और यासिर हमीद को शामिल किया गया। और पीसीबी के चेयरमैन और आईसीसी के डायरेक्टर नजम सेठी ने आईसीसी मेंस क्रिकेट ऑफ द ईयर के लिए सरकार फील्ड सोबर्स ट्रॉफी और आईसीसी मेंस वनडे क्रिकेट ऑफ द ईयर का अवार्ड पाकिस्तानी कप्तान बाबर आजम को पेश कर दिया।